अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगी कि आप लोग ये समझ रहे होंगे कि मेरा बैकग्राउंड एकदम से चेंज हो गया। यकीनन हुआ ये कि पिछले दिनों हमें फीवर हो गया और फीवर होने के बाद फिर हम जब डॉक्टर के पास गए तो पता चला कि हमें 102 बुखार है। अब इस चीज़ से हम काफ़ी घबरा गए कि ज़ाहिर बुखार है और अब देखते हैं आगे क्या होता है। तो डॉक्टर साहब ने हमारा मुआयना करवाया और टेस्ट करवाया कोविड का, 100% पॉजिटिव आ गया। अब हम और परेशान हो गए। तो हुआ ये कि फिर हमें अपने ही घर में क्वारंटीन होना पड़ा और हमें अपनी जगह बदलनी पड़ी। खैर ये तो जगह का था, ये तो हमारे बैकग्राउंड का। अब हुआ ये कि आप लोग सब जानते हैं, ये मेरे कहने की बात नहीं है, ना ही मैं इतना जानती हूँ इस सिलसिले में, ना ही मुझे इतनी नो हाउ है, लेकिन इतना मैं ज़रूर जानती हूँ कि इस वबाई मर्ज़ का कलाकुमा होना जल्दी मुमकिन नहीं है। लिहाजा हम अपने क्वारंटीन के पूरे दिन किए, जैसे तैसे हुआ, एहतियात की, और बड़े मुश्किल वो दिन थे, यादगार दिन थे। अल्लाह ताला ने हमें उस मुश्किल से निकाला। उसके बाद ये है कि अब हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि देखें, फरवरी मार्च में जब कोरोना बहुत ज़्यादा शिद्दत पे था, बहुत ज़्यादा, और आया था नया, हम लोगों ने सबने बहुत सारी एहतियातें की थी। हमने मासियों को हटा दिया, हमने खानसामाओं को हटा दिया, हमने नौकरों की छुट्टी कर दी, और हम चाहे कितनी ही मुश्किल में पड़े रहे, लेकिन हम लोग खुद ही उसका मुकाबला करते रहे। कम से कम बाहर जाते थे, कम से कम कोई ज़रूरी चीज़ के लिए जाते थे। लॉकडाउन लग गए थे और उसकी एहतियाती तदाबीर शिद्दत की हद तक हम लोगों ने इख्तियार की थी। अच्छा, और वो हम लोगों के लिए बहुत कामयाब चीज़ थी। आप लोग सब जानते हैं कि वो बहुत अच्छा हुआ हम सब लोगों के लिए। अब ये है कि आजकल जो दोबारा से वबा आई है, तो हमारे डॉक्टर्स का भी ये कहना है कि आप इसको इतना इजी ना लें, आप इसको इतना इजी ना लें, इसलिए कि ये वबा जो है अभी ख़त्म होने वाली नहीं, अभी तो स्टार्ट समझे। जिस तरह के ये नवंबर, दिसंबर, जनवरी, जैसे जैसे ठंड बढ़ती चली जाएगी, इस वायरस ने अपनी धूमधाम से यहाँ पे मौजूदगी इख्तियार करनी है। ये बड़े शोर शराबे के साथ यहाँ आ रहा है, लिहाजा हम लोगों को बेहद एहतियात की ज़रूरत है। और ये कि ये इस किस्म का वायरस है, डॉक्टर ने बताया है कि ये आसानी से जिस्म के अंदर से जाता भी नहीं है। ये हमारा अपना पर्सनल तजुर्बा है। आप यकीन कीजिएगा, सब कुछ हो जाने के बावजूद, दोबारा करवाया, नेगेटिव आने के बावजूद भी एक पूरे बॉडी में वीकनेस फील हो रही है, अजीब सा फीलिंग आ रही है जो कभी नहीं आई थी। तो इसको डॉक्टर कह रहे हैं कि मेरे पास 6 महीने पुराने आ रहे हैं पेशेंट के, डॉक्टर साहब हमारे जिस्म का दर्द सही नहीं हो रहा, हमारी खांसी सही नहीं हो रही, हमारी तबीयत सही नहीं हो रही। हालांकि वो इतनी टिपिकल चीज़ नहीं है, लेकिन ये है कि उसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स अभी तक लोगों के अंदर मौजूद हैं। इसी तरह मैं अपना तजुर्बा बता रही हूँ कि मेरे साथ भी अच्छा खासा इसी तरह से
ہوا ہے، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سارے مسائل سے نکال کے آپ کے سامنے بٹھایا، اور میں یہی چاہ رہی تھی کہ میں تھوڑا سا اپنا ایکسپیرینس بتاؤں کہ یہ کتنا مشکل تھا اور کتنے آسانی سے ہو گیا مجھے. اتنی مشکل چیز اتنے آسانی سے ہو گئی. اب آپ کہیں گے یہ کیسے ہوئی؟ دیکھیں، جب حالات اچھے ہو جاتے ہیں تو ہر کوئی انسان معمول کی زندگی اختیار کرتا ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا، اس کے بعد ہمارے ساتھ یہ ہوا، ہم بھی بالکل اسی طرح ہو گئے. اب کام والوں کا آنا جانا، یہ چیز شاید ہمیں لے ڈوبی. ہم نے فوری طور پہ ان سب کی چھٹی کر دی. اس وقت ہمارے پاس کوئی نہیں، لیکن ہمیں اطمینان ہے، ہمارے پاس اطمینان ہے، سکون ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ایسا دوبارہ سے اٹیک مجھ پہ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ سب کو بچا کے رکھے. اور یہ ہے کہ میں آپ سے صرف ایک، جسے کہتے ہیں نا، ریکویسٹ، بنتی کروں گی کہ آپ لوگ پلیز SOPs کا پورا خیال کریں. آپ لوگ احتیاطی تدابیر مکمل طور پہ اختیار کریں، اور پلیز غیر ضروری باہر نہ جائیں. آپ اپنا مہینے کا سامان ہے جو بھی ہے ایٹ اے ٹائم آپ لسٹ بنا کے لے کے آ جائیں گھر میں. اور آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے باہر ہرگز نہ جائیں. یوں سمجھ لیں کہ یہ ہمارے تعاقب میں ہے. یہ ایسا تعاقب کر رہا ہے کہ جیسے بہرحال یہ بہت زیادہ مشکل کام ہے کہ ہم اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. لیکن یہ ہے کہ ہم اس سے دور رہنے کی جب ہم احتیاط برتیں گے تو انشاءاللہ پہلے بھی ہمیں بچایا اللہ نے، ابھی بھی بچایا اور آگے بھی بچائے گا انشاءاللہ تعالی. اور آپ یہ سوچئے کہ جو یہ کرونا ہے، تو یہ کرونا اس سے پہلے تو کبھی نہیں تھا نا. ہم لوگ تو اس موسم میں بس نمونیا کے، انفلوئنزا کے شاٹس لگواتے تھے. یہ اب دیکھیے، یہ پہلے تھا ہی نہیں. یہ نہ جانے کہاں سے آیا اور یہ کب جائے گا. لہذا اس کی بس آپ نے پرواہ یہ کرنی ہے کہ اس سے بالکل دور، اس کی احتیاط، یعنی کہ دور سے مراد یہ نظر تو نہیں آتا، لیکن یہ کہ اس کے بہت شدت کے ساتھ احتیاط کیجیے. اور آپ نے بس گھر میں رہنا ہے. دیکھیں، لیڈیز تو ویسے بھی گھر میں رہتی ہیں، بیچارے ہمارے جینٹس باہر جاتے ہیں، کام کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو چاہیے کہ پوری SOPs کے ساتھ جائیں اور غیر ضروری نہ جائیں. اگر کوئی کام نہیں ہے تو پلیز نہ جائیں. بس میری آپ سے ایک چھوٹی سی یہی گزارش ہے جو میں نے آپ سے کی ہے. مجھے یقین ہے آپ میری چھوٹی سی بات پہ ضرور عمل کریں گے. میرے اپنے، میرے رشتہ دار، میرے ملنے والے دوست احباب، سارے کے سارے، اتنے سارے لوگ جو ہمارے بہت قریب ہیں، ان سب سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ وہ احتیاط کریں. بہت بہت شکریہ.